अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तकरीबन 5-6 खबरें मैंने आज आपके साथ शेयर करनी है, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट खबर है वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करनी है कि न्याज़ी साहब जो हैं वो JIT के सामने पेश हुए। और वो न्याज़ी साहब जो इतने बड़े बड़े बुलंदो बांग दावे किया करते थे, उनकी सारी हवा जो है वो JIT के सामने निकल गई और वो अपनी ही की हुई बातों से मुकर गए। उनसे 8 सवालात किए गए JIT के थ्रू, और वो जो 8 सवालात हैं वो मैं आपके सामने रखती हूँ। इस वक्त मैं वो 8 सवालात आपके सामने पढ़ के सुनाती हूँ और साथ में आपको बताऊंगी कि उन 8 सवालात के न्याज़ी साहब ने जवाब क्या दिए। तो जनाब आली, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि थाना रमना इस्लामाबाद में उनके खिलाफ जो FIR है उसका जो नंबर है वो है 255/23। इस सिलसिले में DIG ऑपरेशन के दफ्तर में जो मुश्तरका तहकीकाती टीम थी उसके सामने न्याज़ी साहब जो हैं वो पेश हुए। सहाफ़ी अब्दुल कयूम सिद्दीकी जो हैं उन्होंने सबसे पहले इसको रिपोर्ट किया और उन्होंने बताया कि जनाब इमरान खान को FIR पढ़कर सबसे पहले उनके सामने सुनाई गई और इमरान खान के मुख्तलिफ वीडियो क्लिप्स उनको पहले सुनवाए गए, क्योंकि न्याज़ी साहब जो हैं आपको पता है हर चीज़ से मुकर जाते हैं। वो कहते हैं नहीं ये तो मैंने किया ही नहीं है, इसीलिए सबसे पहले उनको उनके सामने FIR पढ़ के सुनाई गई, फिर उनके अपने ऑडियोज़ उनको सुनवाए गए और जिनमें से इमरान खान जो हैं वो DGC, DGISI और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पे अपने ऊपर कत्ल की साजिश का इल्ज़ाम आयद कर रहे थे। आपको याद होगा माजी में भी न्याज़ी साहब के बेशुमार मुतअद्दिद ऑडियो क्लिप्स हैं, उनके वीडियो बयानात हैं। जेल में जाने से पहले भी वो ये कहते थे कि ये जो 3 जनरल्स हैं ये मुझे मारना चाहते हैं। तो वो इल्ज़ाम जो आयद कर रहे थे, ये तमाम चीज़ें जो सबूत हैं वो उनके सामने रखे गए। ज़राए के मुताबिक जो हैं इमरान खान ने जब JIT के सामने ये सारी चीज़ें देखी तो उन्होंने नहीं कहा कि ये क्लिप्स झूठे हैं या टेम्पर्ड हैं। उन्होंने कहा कि ये तमाम क्लिप्स जो हैं दुरुस्त हैं और ये मेरी ही आवाज़ है। जिसके बाद JIT ने इमरान खान से जो हैं वो कुछ सवालात पूछे और वो जो सवालात हैं वो ज़राए के ज़रिए हम तक पहुँचे और वो सवालात जो हैं वो 1 बाय 1 मैं आप लोगों के सामने रखती हूँ। सबसे पहले उनसे सवाल ये पूछा गया नंबर 1 पे कि क्या ये जो वीडियो क्लिप्स हमने आपको सुनवाए हैं आप मानते हैं कि ये वीडियो क्लिप्स आपके हैं, ये आवाज़ आपकी है? तो न्याज़ी साहब कहते हैं जी हाँ। सवाल नंबर 2 पूछा गया कि क्या आपके पास इन इल्ज़ामात के जो आप इन ऑडियो क्लिप्स में बोल रहे हैं सबूत हैं? इस पे इमरान न्याज़ी कहते हैं जी नहीं। सवाल नंबर 3 पूछा जाता है उनसे सवाल कि क्या आपको जनरल फैसल ने, जो जनरल फैसल नसीर का ये नाम ना डर्टी हैरी के तौर पे बुलाते रहे हैं, आपको पता है, और बहुत लोगों को उकसाते रहे हैं, तो इनसे पूछा गया कि क्या आपको जनरल फैसल नसीर ने बराह रास्त कोई धमकी दी थी जिसकी वजह से आपने उनके ऊपर इल्ज़ामात आयद किए? और इस पे बड़ा मज़ेदार और इंटरेस्टिंग उनका आंसर आया। उन्होंने जवाब दिया जी नहीं, और उन्होंने ये भी माना कि मैं कभी जनरल फैसल नसीर से अपनी ज़िंदगी में मिला ही नहीं। फिर उसके बाद सवाल नंबर 4 उनसे पूछा गया तो फिर अगर आप जनरल फैसल नसीर को जानते नहीं, जनरल फैसल नसीर ने कभी आपको धमकी दी नहीं, तो फिर आपने उनके ऊपर इतने संगीन इल्ज़ामात क्यों लगाए और लोगों को मुश्तइल क्यों किया, लोगों को क्यों भड़काया? इस पे न्याज़ी साहब ने कहा कि मुझे किसी ने बताया था, किसी ने बताया था। और जब उनसे पूछा गया कि किसने बताया था तो उन्होंने वो एक आदिल बाजा का नाम लिया, 1-2 और लोगों के नाम लिए जो खुद क्रेडिबल लोग नहीं हैं, जो खुद पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडा करने में मसरूफ़ हैं। उसके बाद सवाल नंबर 5 की बारी आई। सवाल नंबर 5 में उनसे पूछा गया कि आपके पास इन तमाम चीज़ों के कोई और शवाहिद या सबूत हैं, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि बाहर जाके आप कुछ और कहना शुरू कर दें। उस पर उन्होंने कहा जी मेरे पास कोई भी सबूत नहीं है, मेरे पास किसी चीज़ का कोई सबूत नहीं है। सवाल नंबर 6 उनसे पूछा गया कि आपने DGISI पे इल्ज़ाम क्यों लगाया? इस पे इमरान न्याज़ी साहब ने जवाब दिया कि उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, यानी उन्होंने कहा कि उन्होंने क्योंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी इसलिए मेरे दिल में आया, मैं सुपर किंग था, मैं कुछ भी कह सकता हूँ, मैंने कह दिया। फिर उसके बाद सवाल नंबर 7 उनसे पूछा गया कि क्या आप जनरल फैसल नसीर से कभी अपनी लाइफ में मिले हैं, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि वो कभी मिले नहीं है। तो उन्होंने कहा जी नहीं, मेरी कभी मुलाकात नहीं हुई। फिर सवाल नंबर 8 उनसे पूछा गया कि अगर आप उनको कभी मिले नहीं, कभी उनको जानते नहीं, कभी उन्होंने आपको कोई बराह रास्त धमकी नहीं दी, आपके खिलाफ कोई साजिश नहीं की, आपके पास कोई सबूत नहीं है, आपके पास कोई शवाहिद नहीं है, तो फिर आप उनको डर्टी हैरी कहकर क्यों पुकारते रहे? इस पे उन्होंने कहा कि जनाब आली बस मैं उनको कहता था, जनरल फैसल नसीर का नाम मैंने डर्टी हैरी रखा हुआ था तो बस मैं उनको कहता था। हालांकि न्याज़ी साहब बड़ी बेवकूफ़ी कर गए, अगर वो ये कहते कि मैं डर्टी हैरी उनको नहीं कहता तो शायद वो बच पाते, लेकिन उन्होंने कन्फेशन कर लिया कि हाँ मैं डर्टी हैरी जनरल फैसल नसीर को ही कहता था। 8 सवालात के बाद JIT ने न्याज़ी साहब को कहा कि ठीक है जी, अगर आप मानते हैं कि ये तमाम शवाहिद दुरुस्त हैं जो हम आपके ख़िलाफ़ लेकर आए हैं, ये जितने भी ऑडियो क्लिप्स हमने आपको सुनवाए हैं ये तमाम दुरुस्त हैं, तो फिर उन्होंने जो है ना JIT ने एक कागज़ उनके सामने रखा और उनको कहा कि इसके ऊपर एक बयान कलम बंद किया उनका
جس میں وہ یہ کنفیشن کر رہے ہیں کہ ہاں جی میں نے جھوٹا پروپیگنڈا کیا, ہاں جی میں ان جنرلز کو نہیں جانتا تھا, ہاں جی یہ آڈیو کلپس میرے ہیں, ہاں جی یہ سب کچھ میں نے کیا تھا. انہوں نے جو ہے نا اس بیان کو قلم بند کیا اور اس کے بعد عمران نیازی سے اس کے اوپر سگنیچرز لیے, اور سگنیچر جب لیے تو نیازی صاحب نے فرمایا کہ کیا اب میں جا سکتا ہوں, تو انہوں نے کہا ہاں جی پائن ساڑھے والو جواب ہے, اور وہ چلے گئے. اب میں آپ کو دکھانا چاہتی ہوں بیان پرویز الہی صاحب کا. جیل میں رہتے رہتے ان کا میک اپ کافی حد تک اتر چکا ہے. گزشتہ ولاگز میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ انہوں نے ایک ڈرامہ کیا تھا کہ ان کو ہارٹ اٹیک آیا ہے, اسی وقت ان کو ہاسپٹل لے جایا گیا تھا, اور پھر جب ان کے تمام ٹیسٹ نارمل آئے تھے تو واپس ان کو جیل لے آیا گیا. اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہن میرے پیر سج گئے نے. کیا کہہ رہے ہیں خود ہی سن لیجیے. مجھے تقریباً 10 دن بعد میں نے آپ لوگوں کی شکل دیکھی ہے, اور 10 دن میں مجھے کچھ پتا نہیں ہے کہ بات کیا ہو رہا ہے. اور بالکل چھوٹا سا سیل ہے, نہ وہاں بجلی ہے, نہ صحیح طور پہ کھانا جیل کا دے رہے ہیں, اور سخت میرے پاؤں ابھی بھی سجے ہوئے. اور کارڈیالوجی جب میں گیا ہوں تو وہاں انہوں نے میکسیمم تھوڑے ٹائم میں مجھے نکالنے کی اور وہاں سے بلایا ہے, اور بالکل نہ علاج کرنے دے رہے, نہ ملاقاتیں کرنے دے رہے, گھر والوں سے بھی ملاقات بند. اور دوسرا جو ہے کورٹ میں بھی میں نے اپلائی کیا ہوا ہے بی کلاس بھی نہیں, اور ساری چیزیں جو کہ میرا رائٹ ہے یہ. اچھا پھر کیس کیا ہے؟ صرف اینٹی کرپشن کیس ہے, کون سا اور گھر والوں سے بھی ملاقات بند. اچھا چوہی صاحب, یہ جو آج کل پریس کانفرنس کا سلسلہ ہو رہا ہے, کوئی آپ بھی اس طرح کی پریس کانفرنس میٹنگ کی چھوڑنے کا ارادہ یار ہے؟ مجھے ملنے نہیں دیا جا رہا کسی کو, پریس کانفرنس کر رہے نہ میڈیا سے. پہلی دفعہ آپ کو میں مل رہا ہوں, وہ بھی میں اس عدالت میں آیا ہوں ایک ریمانڈ کی, میں اس وجہ سے میں یہاں. اور جیسا کہ میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ نیازی صاحب ہمیشہ الزامات عائد کرتے ہیں, دوسری طرف وہ اپنا بیان بدل لیتے ہیں. نیازی صاحب کا ایک گرڈ ویڈیو میں آپ کو دکھانا چاہتی ہوں جس میں آپ دیکھیں گے کہ ایک طرف وہ ریاست کے ترلے مار رہے ہیں, منتیں کر رہے ہیں کہ خدا کے واسطے مجھ سے بات کرو, دوسری طرف وہ یورپ اور برطانیہ کے اندر 3D والز کے اوپر جو ہے وہ انہی سلم جاوید اور فلک جاوید جن سے وہ لاتعلقی کا اظہار کر رہے ہیں, عمران ریاض خان وغیرہ, ان سب کی کیمپین چلا رہے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں کہ ہمارے لوگوں کو مارا جا رہا ہے. اور تیسری طرف وہ کیا کر رہے ہیں کہ ایک طرف منت کر رہے ہیں, ایک طرف الزامات عائد کر رہے ہیں, اور ایک طرف وہ ریاست کے خلاف مہم جوئی کر رہے ہیں. وہ کیا کچھ کر رہے ہیں وہ میرے ایک ہی گریڈ میں لگایا ہے, آپ ذرا دیکھ لیجئے. کسی کو پکڑتے ہیں جی آپ کے جیو فینسنگ میں آپ کا نام آ گیا, اچھا جی 15 لاکھ سے شروع ہوتے ہیں, 4-5 لاکھ دے کے فائر ہو گئے, پیسہ کھل رہا پیسہ چل رہا. کرتا ہوں کہ میرے سے بات چیت کرو, کوئی بات چیت نہیں کرتا. میں اپنی اسٹیبلشمنٹ آرمی چیف سے اسے کہتا ہوں کہ بات چیت کرو, کوئی بات چیت کرنے کے لیے تیار. اور نیازی صاحب تو نیازی صاحب, ان کے چیلے کیسے پیچھے رہ سکتے ہیں؟ اور اس میں جو سر فہرست شخص میں جس کا نام ابھی لینے لگی ہوں, جو اکثر گدے کے اوپر بیٹھ کر آپ کو ویڈیوز بناتے دکھائی دیتے ہیں, جی ہاں میں بات کر رہی ہوں جمشید دستی کی. جمشید دستی اس طرح کے بیوقوف انسان ہے کہ مطلب بندہ ان کے بارے میں کیا بات کرے. انہوں نے جناب عالی ایک ٹویٹ کیا ہے جو اس وقت اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہے, جس میں انہوں نے ایک ڈیم کی پکچر لگائی ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں مطلب کیا فلش اور ڈیم ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو ہے نا مہمند ڈیم ہے پاکستان کے اندر. انہوں نے اس کا کریڈٹ دیا ہے جن نیازی صاحب کو. انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت جو 1700 میگا واٹ بجلی ہے وہ اس مہمند ڈیم کے اندر بن رہی ہے, اور اسی کی وجہ سے جو آج کل جون کے مہینے میں کم لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اور ہم لوگوں تک بجلی پہنچ رہی ہے, اس کا سارا کریڈٹ جو ہے وہ نیازی صاحب کو جاتا ہے. لیکن جب ہم نے پتہ کروایا کہ اصل میں یہ ڈیم ہے کہاں پر, پاکستان میں اتنا خوبصورت ڈیم مہمند ڈیم ہے, تو جب پتہ کروایا تو پتہ چلا کہ یہ امریکہ کے اندر ایک ہوور ڈیم ہے. امریکہ کے اندر ہوور ڈیم کو انہوں نے مہمند ڈیم بنا کر نیازی صاحب کے پلے ڈال دیا. میرا خیال ہے آنے والے وقتوں میں نیازی صاحب کہیں گے ہوور ڈیم بھی میں نے بنایا تھا,
تو جناب اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اب باری ہے آپ لوگوں کی. آئیے کمنٹ سیکشن میں نیازی صاحب سے یہ جو 8 سوالات پوچھے گئے ہیں جس کی وجہ سے ان 8 الزامات کی وجہ سے نیازی صاحب نے پوری قوم کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا تھا, آج اسی ٹرک کی بتی پھوٹ گئی ہے کیونکہ نیازی صاحب نے GIT کے سامنے اپنے بیان کو نہ صرف قلم بند کروایا بلکہ اس کے اوپر سگنیچرز بھی کیے ہیں. اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ پرویز الہی جو اب رود ہو رہے ہیں اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ جمشید دستی نے جو ہور ڈیم کو جو ہے وہ مہمن ڈیم بنا ڈالا ہے اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اور نیازی صاحب جو ایک طرف ریاست کو دھمکیاں دے رہے ہیں, دوسری طرف برطانیہ میں ان کے خلاف ریاست کے خلاف کیمپین چلا رہے ہیں, اور تیسری طرف ترلے ڈال رہے ہیں کہ مجھ سے بات کریں. ان تمام چیزوں کے بارے میں آپ جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.